शहर हैदराबाद में जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत ही जोश व खरोश और मजहबी जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। शहर के कई मकामात को सब्ज परचमों और रोशनियों से मुनव्वर किया गया है। जगह जगह कव्वालियों और नातिया महफिल का अहतमाम किया गया। साथ ही खाने काबा और गुंबद खजरा के मॉडल्स भी लगाए गए जो कशिश का सबब देखे गए। बिलखुसूस पुराने शहर हैदराबाद के बेशतर मुकामात पर मुख्तलिफ तंजीमें सजावट में एक दूसरे पर सबकत हासिल करती हुई देखी गईं। मरकजी जलसा रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से दारुस्सलाम में मुनक़िद किया गया, जिसकी सदारत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने की। शहर के मुख्तलिफ मसाजिद, खानखाहों, दरगाहों और दीगर मुकामात पर भी जलसों का अहतमाम किया गया और मोए मुबारक की ज़ियारत भी करवाई गई। हज़ारों अफराद ने मोए मुबारक की ज़ियारत की और दूध का नजराना पेश किया। मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से सुबह ही से मीलाद जुलूस निकाले गए, जिसमें शुरका ने सब्ज परचम लहराते हुए मीलाद की खुशियाँ मनाई और एक दूसरे को मुबारकबाद पेश की। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव ने सदर PCC रेवंत रेड्डी को चैलेंज किया कि हुजूराबाद के ज़िमनी इंतखाब में कांग्रेस के उम्मीदवार की ज़मानत बचा कर दिखाएं। उन्होंने मीडिया से तबादला ख्याल के सेशन से खिताब करते हुए इस यकीन का इजहार किया कि हुजूराबाद के ज़िमनी इंतखाब में हुक्मरान जमात कामयाब होगी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि BJP और कांग्रेस ने एक दूसरे के साथ साजबाज कर लिया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने एक डमी उम्मीदवार को ही ठहराया है ताकि राजेंद्र को कामयाबी दिलाई जा सके। उन्होंने कहा कि राजेंद्र को कांग्रेस पार्टी में शामिल करना अपोजिशन जमात चाहती है। उन्होंने इस ख्याल का इजहार किया कि विवेक भी जल्द ही कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाएंगे। तारक रामाराव ने टीका अंदाजी के प्रोग्राम के सिलसिले में कहा कि हुकूमत ने अंदरून 15 दिन 100% टीका अंदाजी का काम मुकम्मल कर लिया है। तेलंगाना इंटरमीडिएट थ्योरी इम्तिहान के हॉल टिकट तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन की सरकारी वेबसाइट पर जारी कर दिए गए हैं। इम्तिहान 25 अक्टूबर था 3 नवंबर होगा। तलबा को मशवरा दिया गया है कि वो अपने हॉल टिकट पर अपने नाम, तस्वीर, दस्तखत वगैरह की जांच कर लें। हॉल टिकट में किसी भी किस्म की गलती हो तो तलबा को चाहिए कि वो इस मामले को मुतल्लिका कॉलेज के प्रिंसिपल या फिर डिस्ट्रिक्ट इंटरमीडिएट एजुकेशन ऑफिसर के इल्म में फौरी तौर पर लाएं ताकि इस गलती को दूर किया जा सके। PCC सदर रेवंत रेड्डी ने कहा है कि राजीव गांधी ने गरीबों की हालत जार जानने के लिए यात्रा की थी। उन्होंने याद दिलाया कि राजीव गांधी ने कहा था कि हिंदू और मुसलमान मुल्क की दो आंखें हैं। आज इख्तिदार के लिए बाज़ अफराद दोनों तबक़ात के दरमियान तफरक़ा पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने तारीख़ी यादगार चारमीनार के करीब मुनक़िदा सद्भावना दिवस के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इंदिरा गांधी ने मुल्क के इत्तेहाद के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दी थी। रेवंत रेड्डी ने कहा कि वीरप्पा मोइली वो शख्स हैं जिन्होंने कर्नाटक के वज़ीर आला की हैसियत से अक़लियतों के मसाइल को उजागर किया था। उन्होंने वाज़ेह किया कि मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश में YSR हुकूमत के दौरान मुसलमानों को 4% तहफ़्फ़ुज़ात फ़राहम किए गए थे। राजीव गांधी सद्भावना यात्रा मेमोरियल कमेटी के ज़रिए तमाम मुनक़िदा इस तक़रीब में PCC के साबिक़ सदूर उत्तम कुमार रेड्डी, पुनारा लक्ष्मैया के बशमूल दीगर कई क़ायदीन ने शिरकत की। तेलंगाना कांग्रेस के लीडर जग्गा रेड्डी ने मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकारीब में हिस्सा लिया। उन्होंने संगारेड्डी ज़िले के मदीना चौराहे पर मनाए गए जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शिरकत की। इस मौके पर लगाई गई नुमाइश का भी उन्होंने मुशाहिदा किया और इसे बेहतरीन करार दिया। उन्होंने तमाम मुसलमानों को ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद भी पेश की। दशहरे के बाद कोरोना मामलात में इजाफा दर्ज किया गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 208 नए मामलात दर्ज किए गए हैं और 2 अमवात हुई हैं। गुज़िश्ता हफ्ते कोरोना के मामलात में कमी दर्ज हुई थी। नए मामलात के बाद बहैसियत मजमूई कोरोना मामलात की तादाद बढ़कर 6,69,163 तक जा पहुंची है और अमवात की तादाद
3,940 ہو گئی ہے۔ 201 افراد کرونا سے متاثر پائے گئے۔ 45,418 نئے معائنے کیے گئے، جن میں 1,361 نمونوں کی رپورٹ کا انتظار ہے۔ جی ایچ ایم سی میں 62 نئے معاملات درج کیے گئے۔ جگتیال ضلع کے کسانوں نے مکئی کی خریداری کے مراکز کے قیام کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کیا۔ مٹپلی منڈل کے راجیشور راؤ پیٹ میں کسانوں کی بڑی تعداد نے قومی شاہراہ پر احتجاج کیا۔ بنڈی لنگاپور، راجیشور راؤ پیٹ اور ستکا پلی کے کسانوں کی بڑی تعداد نے احتجاج میں حصہ لیا۔ ان کسانوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عہدیداروں نے لاپرواہی کا مظاہرہ کیا اور تاحال مکئی کی خریداری کے مراکز کا قیام عمل میں نہیں لایا گیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ حالیہ ہوئی بارش کے نتیجے میں ان کو نقصان اٹھانا پڑا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کسانوں کے نمائندوں نے کہا کہ ملک کی آزادی کے 70 سے زائد برس ہو چکے ہیں، تاہم کسانوں کو ہنوز آزادی نہیں ملی۔ انہوں نے کہا کہ بارش کی وجہ سے ان کی فصلوں کو نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر کسانوں کے مسائل کو سمجھتے ہوئے خریداری کے مراکز کا قیام عمل میں لائے۔ ایسا نہ کرنے کی صورت میں ریاست بھر میں کسان تحریک چلائیں گے۔ شہر میں قتل کی ایک اور واردات پیش آئی۔ راجندر نگر کے چنتل میٹ میں رہنے والی 40 سالہ یادمہ نامی خاتون کی لاش پائی گئی۔ مقامی افراد نے کہا کہ خاتون کا قتل اس کی بیٹی داماد نے مل کر کیا ہے۔ اطلاع ملتے ہی راجندر نگر پولیس وہاں پہنچی، جس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے میں محفوظ کروا دیا اور اس سلسلے میں کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ بیٹری کی شکل میں ایمرجنسی لائٹ میں چھپا کر لائے گئے سونے کو شمس آباد ایئرپورٹ پر کسٹم کے عہدیداروں نے ضبط کر لیا۔ اس 6 کلو 24 گرام سونے کی مالیت 2 کروڑ 97 لاکھ روپے ہے۔ کسٹم کے عہدیداروں نے ان دونوں مسافرین سے پوچھ تاچھ کی ہے۔ اس سلسلے میں تحقیقات جاری ہیں۔ سنگاریڈی ضلع میں پولیس نے 240 کلو گانجا ضبط کیا۔ یہ گانجا ضلع کے کوم کول علاقے میں ضبط کیا گیا، جو وشاکھاپٹنم سے ممبئی منتقل کیا جا رہا تھا۔ پولیس نے ایک اطلاع پر ٹاٹا بولیرو گاڑی کو ٹول پلازا کے پاس روکا اور اس سے 240 کلو گانجا ضبط کیا۔ یہ گانجا ڈبوں میں بھر کر رکھا گیا تھا۔ پولیس نے گاڑی کے ڈرائیور کو حراست میں لے لیا اور اس سلسلے میں ایک کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ وائی ایس آر تلنگانہ پارٹی کی صدر وائی ایس شرمیلا کی 20 اکتوبر سے چیوڑلہ سے پد یاترا شروع ہوگی۔ 14 ماہ 400 دن 4000 کلومیٹر یہ یاترا جاری رہے گی۔ کل چیوڑلہ سے اس یاترا کا وہ آغاز کریں گی۔ وائی ایس آر تلنگانہ کانگریس کے لیڈروں نے کہا کہ عوام کے مسائل سے واقفیت کے لیے ہی یہ یاترا کی جا رہی ہے۔ 90 اسمبلی حلقوں 14 لوک سبھا حلقوں میں 14 ماہ تک یہ یاترا جاری رہے گی۔ چیوڑلہ سے اس یاترا کا آغاز ہوگا۔ شرمیلا راجندر نگر، مہیشورم، ابراہیم پٹنم اسمبلی حلقوں میں 9 دنوں تک یہ یاترا منعقد کریں گی۔ بعد ازاں دیورکنڈا کے قریب نلگنڈا ضلع میں وہ داخل ہوں گی۔ وہ اس ضلع میں 20 دنوں تک یاترا کریں گی۔ روزانہ صبح 8:30 بجے سے 12:30 بجے دوپہر تک ان کی یہ یاترا جاری رہے گی، پھر 3 بجے سے پہر سے شام 6 بجے تک یاترا جاری رہے گی۔ ہر منگل کو بے روزگاروں کے مسائل پر ان کی ایک روزہ بھوک ہڑتال کے دوران بھی یہ یاترا جاری رہے گی۔ مرکزی وزیر اجے مشرا کو برطرف کرنے کسانوں کے مطالبات کی حمایت کرتے ہوئے میگھالیہ کے گورنر ستیہ پال ملک نے کہا کہ وزیر کو لکھیم پور کھیری واقعے کے فوری بعد مستعفی ہو جانا چاہیے، کیونکہ وہ اس واقعے کے بعد کسی عہدے کے قابل نہیں رہے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک کسانوں کے مسائل کی یکسوئی نہیں ہوگی، بی جے پی برسر اقتدار نہیں آئے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ فصل پر اقل ترین امدادی قیمت کا مرکز وعدہ کرے۔ اگر مرکز ایسا وعدہ کرتا ہے تو وہ بات چیت میں درمیانی رول ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی وزیر سے فوری طور پر استعفیٰ لے لینا چاہیے۔ جموں و کشمیر کی صورتحال پر انہوں نے کہا کہ جموں و کشمیر میں شہریوں کی ہلاکت افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ وہاں کے گورنر تھے تب وادی میں دہشت گردوں میں شمولیت اور کسی کی ہلاکت کا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔
مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ڈی جی پیز، آئی جی پیز، انٹیلیجنس عہدیداروں کے ساتھ سیکیورٹی کے مسئلے پر این ایس جی کی کانفرنس کی صدارت کی تاکہ ملک میں سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ پولیس کے ذرائع نے کہا کہ تمام اعلیٰ عہدیداروں نے اس کانفرنس میں شرکت کی۔ اجلاس میں ملک میں سیکیورٹی کی صورتحال پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قومی سلامتی کو خطرہ بننے والے چیلنجز کے پیش نظر حکمت عملی کا بھی جائزہ لیا گیا۔ صدر جمہوریہ ہند رام ناتھ کووند نے ملک کے عوام کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارکباد پیش کی ہے۔ انہوں نے اپنے پیام میں کہا کہ تمام شہریوں بالخصوص مسلم بھائیوں و بہنوں کو وہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آئیے ہم پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ، نظریات، خوشحال سماج اور ملک میں امن و فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینے کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کام سے جذبہ حاصل کریں۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی رواداری جوش و خروش سے منائی جا رہی ہے۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ بیرسٹر حسن اویسی نے کہا ہے کہ مجلس ملی مسائل پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ کسی جماعت کی تائید کا مطلب یہ نہیں کہ ہم عوامی مسائل پر خاموش بیٹھیں گے۔ جب بھی ضرورت ہو ہم ایوان اور ایوان کے باہر تائیدی جماعتوں کی مخالفت کرنے میں بھی نہیں ہچکچائیں گے۔ صدر مجلس دارالسلام میں شہر کے علاوہ اضلاع اور مختلف ریاستوں کے صدور متمدین اور سرگرم مجلسی کارکنوں کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے پورے ملک میں تنظیم کو مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ مجلس بشمول تلنگانہ تمام ریاستوں میں انتخابی سیاست میں سرگرم حصہ لے گی۔ بیرسٹر اویسی نے اضلاع کے قائدین سے کہا کہ جہاں بھی مسلمانوں پر مظالم ہو اس پر اپنا رد عمل ظاہر کریں۔ حکام کی نمائندگی کی ضرورت ہو تو بلا خوف خطر وہ نمائندگی کر سکتے ہیں۔ صدر مجلس نے کہا کہ مسلمانوں اور مجلس کو اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ مجلس اپنی طاقت پر چناؤ لڑتی ہے، وہ ہار جیت اور انتخابی نتائج سے بے فکر ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ تمام اضلاع اور مختلف ریاستوں کا دورہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور چاہتے ہیں کہ مسلمان اور مجلس کی آواز کو اٹھایا جائے۔ صدر مجلس نے مجلس قائدین سے کہا کہ وہ اپنی عوامی خدمات کو سوشل میڈیا کے ذریعے عوام کو واقف بھی کروائیں۔ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے منگل کو یادادری مندر میں حاضری دی اور اس کی تزئینوں کے کام کا معائنہ کیا۔ چیف منسٹر کے قریبی ذرائع کے موجب 1800 کروڑ روپے کے مصارف سے تعمیر کی جانے والی اس مندر کا دسمبر یا پھر جنوری کے اوائل میں افتتاح عمل میں آئے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی، مختلف ریاستوں کے گورنروں اور چیف منسٹروں کو افتتاحی تقریب میں مدعو کیا جائے گا۔ چیف منسٹر کا ہیلی کاپٹر کے ذریعے حیدرآباد سے یادادری پہنچنے پر زبردست خیر مقدم کیا گیا۔ ان کے ہمراہ ریاستی وزیر ہند وقاف اندرا کرن ریڈی، وزیر برقی جگدیش ریڈی، سابق صدر نشین قانون ساز کونسل جی سوگندر ریڈی اور سابق وزیر ایم نرسولو بھی تھے۔ یادادری ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین کشن راؤ نے چیف منسٹر کو مندر کے اب تک کے مکمل کیے گئے کاموں کی تفصیل سے واقف کروایا۔ صوتی آلودگی کے خلاف ٹریفک پولیس نے عوامی شعور کی بیداری کی مہم کا پھر سے آغاز کیا ہے۔ کے بی آر پارک جوبلی ہلز میں ضبط شدہ بائک سائلنسروں کو روڈ رولر کے ذریعے تلف کیا گیا۔ پولیس کمشنر انجانی کمار نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ آواز کرنے والے سائلنسر فروخت کرنے والے آٹو پارٹس کی دکانات پر بھی مقدمات درج کیے جائیں گے۔ انہوں نے بڑی آواز کے سائلنسروں والی گاڑیوں کے مالکین سے بھی کہا کہ وہ فوری اپنے سائلنسروں کو بدل دیں، بصورت دیگر ان پر بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے۔ کل ہند مجلس تعمیر ملت کا 72واں جلسہ رحمت العالمین نمائش میدان پر منعقد ہوا، جس سے ممتاز علماء کرام اور مسلم قائدین نے خطاب کیا۔ مقررین نے مسلمانوں پر زور دیا کہ وہ اسوہ حسنہ کو اپنی زندگیوں میں ڈھال لیں۔ قرآن اور سنت پر عمل کرنے کے نتیجے میں ہی دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکیں گے۔ سابق رکن پارلیمنٹ مولانا عبید اللہ خان اعظمی، سیکریٹری آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی مہمان خصوصی تھے۔ جلسے سے خطاب کرنے والوں میں اسسٹنٹ سیکریٹری مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا مفتی محمد قاسم صدیقی تسخیر، سیکریٹری مجلس تعمیر ملت عمر احمد شفیق اور دوسرے شامل ہیں۔ صدر مجلس تعمیر ملت ضیاء الدین نیّر نے صدارت کی۔ تشکیل انور رضاخی، سید شاہ نواز ہاشمی اور طیب پاشا قادری نے نعت شریف پیش کی۔ اس موقع پر ایک سیمینر کی رسم اجرائی بھی انجام دی گئی۔ ساجد رؤوف نے سلام بے حضور انعام پیش کیا۔ صدر استقبالیہ انیس الدین نے خیر مقدم کیا، جبکہ معتمد استقبالیہ
सैफुर रहमान कुरैशी ने शुक्रिया अदा किया। मौलाना मुफ्ती सादिक मोइनुद्दीन की दुआ पर जलसे का अख्तिताम अमल में आया। मेडसर में मांजरा की पाइपलाइन के पास कनेक्टर फट जाने की वजह से गुज़श्ता कई दिन से पानी बह रहा है। मकामी अवाम ने महकमे वाटर वर्क्स और कॉरपोरेटर की तवज्जो मबजूल करवाई, इसके बावजूद इस मसले का इजाला नहीं हुआ। मंशियात के खिलाफ पुलिस की जारी कार्रवाई के चलते नॉर्थ जोन की पुलिस टास्क फोर्स ने सेंट्रल बस स्टेशन महात्मा गांधी बस स्टैंड के पास एक बैनुल रियासती गांजा डीलर को गिरफ्तार किया। उसके कब्जे से 4 लाख रुपए मालियती गांजा और एक सेलफोन जब्त किया गया। कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश का वी नागासाई विशाखापट्टनम से गांजा लाकर हैदराबाद में फरोख्त करता था। उसके न सिर्फ तेलंगाना बल्कि महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश और दूसरी रियासतों के गांजा कारोबार करने वालों से ताल्लुकात थे और उन्हें ट्रक के जरिए गांजा सप्लाई करता था। वो नारायणखेड़ के एक शख्स प्रेम सिंह को महात्मा गांधी बस स्टैंड पर तलब करके गांजा डिलीवर करने के लिए पहुंचा था। उसके खिलाफ शहर में पहले से 2 मुकदमा दर्ज थे। मुलजिम को पुलिस अफसरगंज के हवाले कर दिया गया। इब्राहिमपट्टनम जिले रंगारेड्डी के बाद मुआवजात हालिया बारिश के सबब झील में तब्दील हो गए हैं। तिरुमला नगर कॉलोनी में पानी घरों में दाखिल हो गया है और सड़कों पर तक पानी जमा है। कई बाइक्स डूब चुकी हैं। मकामी आवाम की शिकायत के बावजूद कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। आवाम के मुंतखबा नुमाइंदे भी इस मसले पर सर्द मोहरी का इजहार कर रहे हैं। मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में मंगलहाट मिलाद कमेटी की तरफ से एक जुलूस निकाला गया जो अमान नगर, मंगलहाट मंडी, आगापुरा, मल्लेपल्ली से होता हुआ अमान नगर को वापस पहुंचा। जुलूस के ऑर्गेनाइजर मोहम्मद शकील ने बताया कि इंस्पेक्टर पुलिस मंगलहाट ने जुलूसियों को मुबारकबाद दी। जगह जगह स्टेजेस बनाए गए थे और जुलूस का खैर मकदम किया गया। मरकजी वज़ीर सियाहत जी किशन रेड्डी की मदाखलत पर हैदराबाद की 5 लड़कियों को जो 5 दिन कबल तफरीह के लिए उत्तराखंड गई थी बचा लिया गया। वो गुज़िश्ता 2 दिन से मुसलसल बारिश और सैलाब की वजह से अपनी होटल में फंसी हुई थी। इन लड़कियों ने, जिनके नाम सुषमा, सूची, उली, अनुत्री और शीर्ति बताए गए हैं, ट्विटर के जरिए रियासती हुकूमत से मदद तलब की थी, जिस पर हुकूमत की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। मकामी बीजेपी कायदीन ने इस मामले को वज़ीर सियाहत से रुजू किया था। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर और रुकन पार्लियामेंट रेवंत रेड्डी ने टीआरएस पर हुजूराबाद में शराब और दौलत के बेजा इस्तेमाल का इल्जाम आयद किया और चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर से बाकायदा तौर पर शिकायत दर्ज की। उन्होंने कहा कि रियासती वज़ीर फाइनेंस टी हरीश राव हुजूराबाद में कैंप किए हुए हैं। उनके इशारों पर राय दहिंदों में शराब और रुपये तकसीम किए जा रहे हैं। रेवंत रेड्डी ने कहा कि दलित बंदी स्कीम के तहत सिर्फ चंद मखसूस लोगों को ही रकम दी गई, जबकि हजारों दलित इस स्कीम से अब तक महरूम है। शादनगर जिले रंगारेड्डी में एक खातून मनासा कोविड-19 वैक्सीन का टीका लेने के बाद फौत हो गई। मौके में सेहत को दिलदार इस मामले की छानबीन में लगे हुए हैं। वाज़ेह है कि कुछ दिन कबल मौजे मिकागोड़ा में एक ज़हनी तौर पर माजूर शख्स टीका लेने के बाद फौत हो गया था। किशनपेट जोन में भी एक खातून टीका लेने के बाद फौत हो चुकी थी। मनासा के अरकान खानदान ने इसकी मौत की तहकीकात का मुतालबा किया है। मलेशिया में तेलंगाना का एक नौजवान ऋषि वर्धन रेड्डी इत्तेफाकी तौर पर समंदर में गिरने की वजह से गर्काब हो गया। मलेशिया की पुलिस के मुताबिक ये वाकया पीर को पेश आया। ऋषि वर्धन रेड्डी और उसकी बीवी माधवी एक खानगी जहाज कंपनी में काम करते थे। ऋषि वर्धन रेड्डी के अरकान खानदान ने नाश को हैदराबाद लाने में मदद करने की तेलंगाना हुकूमत से अपील की है। विजयवाड़ा में वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के कारकुनों ने तेलुगु देशम पार्टी के एक सरकर्दा लीडर पट्टाभी की रिहाइशगाह पर हमला कर दिया। वो उस वक्त घर पर मौजूद नहीं थे। हमलावरों ने उनके घर में घुसकर फर्नीचर और टीवी को नुकसान पहुंचाया। वाईएसआर कांग्रेस के कारकुन खवातीन से मुतालिक पट्टाभी के एक रिमार्क पर बरहम थे। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव और दूसरे सरकर्दा कायदीन ने मुसलमानों को ईद मिलादुन्नबी की मुबारकबाद दी। नायब सदर जमहूरिया ने अपने ट्वीट में, जो उर्दू जबान में है, कहा कि पैगंबर इस्लाम ने बनी इंसानियत को जज्बे रहम, रवादारी और आलमी भाईचारे का पैगाम दिया है। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने ऐलान किया कि उत्तर प्रदेश के आने वाले असेंबली चुनाव में 40% नशिस्तें खवातीन को दी जाएंगी। मीडिया से बातचीत करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि खवातीन से हमदर्दी की बातें करने से ज्यादा उन्हें सियासी तौर पर बाख्तियार बनाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में खवातीन महफूज नहीं है। उन्होंने सिलसिले में हाथरस के अस्मत रिजी के वाक़े का जिक्र किया। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस के 13,058 नए केसेस सामने आए, जबकि इसी मुद्दत के दौरान 164 नई अमवात हुई हैं। मरकजी वजारत सेहत के प्रेस नोट के मुताबिक कोरोना वायरस से अब तक पूरे मुल्क में 4,52,454 अफराद फौत हो चुके हैं। मुल्क में सेहतयाब होने वालों की शरह
98.14% बताई गई है। दूसरी तरफ मुल्क भर में कोविड-19 के कल एक ही दिन में 11,81,314 टेस्ट किए गए। 87,41,160 अफराद को कोविड-19 के टीके दिए गए।